अस्सलाम नाज़रीन, प्रोग्राम डी राइट एंगल के साथ मैं हूं शाह शराज। कल DGISPR की जानिब से काफ़ी अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई। बताया गया इंडिया से एक फ्लाइंग ऑब्जेक्ट आके 124 किलोमीटर से पाकिस्तान की हदूद के अंदर ट्रैवल किया और आके मियाँ चुन्नू के करीब आके गिरा। तफसीलात बताएं कि 9 मार्च को शाम 6:30 बजे के करीब ये ऑब्जेक्ट इंडिया से फ्लाई हुआ। इसने टोटल 226 किलोमीटर फासला तय किया और पाकिस्तान में 124 किलोमीटर अंदर आया और मियाँ चुन्नू के करीब आके गिरा। क्या इंडिया में एक बार फिर जंगी जुनून सराबार हो चुका है? इसलिए माजी में नजर डाली जाए, इंडिया ऐसे ओछे हथकंडे कर चुका है और हमारी पाक फौज उनको भरपूर जवाब दे चुकी है। क्या इंडिया एक बार फिर जंग चाह रहा है? इन्हीं तमाम हालात पे बात करेंगे। मेरे साथ प्रोग्राम में कर्नल रिटायर्ड असद महमूद साहब मौजूद हैं। कर्नल साहब, ये जो कल DGISPR की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, बताया जाए कि एक जो कोई फ्लाइंग ऑब्जेक्ट था हमारे हदूद में आके मियाँ चुन्नू के करीब आके गिरा। इसकी क्या तफसीलात के आपके पास? इसलिए बताया जा रहा है ये कोई मिसाइल था या ब्रह्मोस था, ये सुपरसोनिक मिसाइल था। आपके पास इसकी क्या तफसीलात है? ऑलराइट, देखें ना, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो तो तफसीलात थी, सर्टली वो जो फौज के तर्जमान हैं DGISPR, वो मौजूद थे। फिर एयरफोर्स के जो एयर वाइस मार्शल थे वो वहाँ पर मौजूद थे। उन्होंने सर्टली उसको एक्सप्लेन किया। अब देखिए, इस वक्त तो बहुत सारी बातें एक लिहाज से चल रही हैं, बट वट एवर द केस में भी, अगर इसके ऊपर आप समझते हैं कि वॉर हेड नहीं था, बट स्टिल एक फ्लाइंग ऑब्जेक्ट है, उसने पाकिस्तान की फ़िज़ाई हदूद के अंदर आया है, पाकिस्तान की फ़िज़ाई हदूद की खिलाफ वर्जी एक लिहाज से की है, और मियाँ चन्नू के पास यानी पाकिस्तान के सरहद के अंदर ऑलमोस्ट यू कैन से कि शायद 360 किलोमीटर ट्रैवल करके तो फिर यहाँ पर पहुंचा और गिरा, तबाह हुआ, ख़त्म हुआ। बट अब नो दैट इज़ टू बी सीन, क्योंकि मोस्ट प्रॉबेबली इसके बारे में यही कहा जा रहा है कि ये कोई जो ब्रह्मोस इनका मिसाइल है, जो कि रशिया और इंडिया दोनों आपस में एक जॉइंट वेंचर है, उसके तहत इन्होंने बनाया। ये क्लेम करते हैं कि दिस इज स्टेट ऑफ द आर्ट एक लिहाज से मिसाइल, और उसको आप शिप से भी लॉन्च कर सकते हैं, एयर से भी लॉन्च कर सकते हैं, फिर ग्राउंड से भी लॉन्च कर सकते हैं और सबमरीन से भी लॉन्च कर सकते हैं। और देन सर्टली इसकी लिथैलिटी को जो करते हैं, इसकी रेंज की बात करते हैं, इसकी स्पीड को आप ये देखते हैं, तो सर्टली ये जो उन्होंने वेपन एक डेवलप किया है, ये कोई ऐसा नहीं कि इसको आप लाइट ले सकते हैं। सर, ये आपने बात की कि हमने डिटेक्ट नहीं किया। सर, ये पूरी जो सूरत हाल में बताता चलो, जो DGISPR ने बताया कि वो वॉच कर रहा है, तो इसको डिटेक्ट उन्होंने किया था कि कुछ ऐसी चीज़ आ रही है। इसलिए माजूम नज़र डाली जाए, हम फ्लाइंग क्रॉस फायरिंग हमारे बॉर्डर पे होती रहती थी, हल्के फुल्के कहानी चलती रहेगी, मगर सर ये इंडिया से फ्लाई हुआ 226 किलोमीटर फ्लाई करके 126 किलोमीटर पाकिस्तान के अंदर हदूद में ये आया, तो सर इसको मारा क्यों नहीं? ये खुद से क्यों गिरा? क्या इसको वॉच करा जा रहा था पहले? पहली बात तो ये है कि मैंने आई डिड से दैट कि नहीं, हम इसको डिटेक्ट नहीं कर सके। सर्टनली आपने इसको डिटेक्ट किया, आप ही को पता था ये सब कुछ एक लिहाज से हुआ, और उसके बाद आप फिर डिटेल्स के अंदर ये सारे गए। जो मैं मकसद आपसे कहना चाह रहा हूँ कि एट द मोमेंट यू कांट से दैट वी आर इन अ स्टेट ऑफ वॉर, कि जी नहीं, आप जितने भी मिसाइल्स हैं या जो एयर डिफेंस आपकी पोटेंशियल या कैपेबिलिटीज है, और इवन फॉर दैट मैटर आपकी जो एयर फोर्स है, वो सारी की सारी जो है वो डिप्लॉयड फैशन के अंदर है। नो, नॉट एट ऑल। और अगर आपको याद हो, मैं अगेन आई टेक यू बैक टू 27 फरवरी की बात करते हैं, तो उसके अंदर भी कोई ऐसी सिचुएशन नहीं थी कि आप ये कहें जी कि नहीं, अच्छा चलो फर्स्ट करो वो आए भी और दरख्त जो उन्होंने चंद गिराए, सारा कुछ किया, जमीन को डैमेज किया, तो आपने देख लिया कि इसके बाद फिर आपने उनको कहा कि अगला जो सारा सिलसिला होगा वो हम जवाब देंगे, आप उसके लिए आप तैयार भी रहें, टाइम भी हमारा होगा, सिलेक्शन ऑफ टारगेट भी हमारा होगा, एंड विल टेल यू कि हम क्या करते हैं, एंड द वेरी नेक्स्ट डे यू सी व्हाट हैपेंड। सो मैं ये जरूर आपसे कहूँगा कि वी डोंट हैव टू गो बेसिकली टू दी सोशल मीडिया विजिट्स, कि जिनका काम ये सिर्फ तनकीद करना या सवालात करना। Those who are responsible for this, they are absolutely aware of it, they understand how to tackle it, how to deal with it, और आई एम श्योर कि आप ये देखेंगे कि बिल्कुल आप देखें ना, आपकी शाह महमूद कुरैशी का भी एक लिहाज से रिप्लाई आया कि लगता है उनको फिर किसी चीज़ की तलब हो रही है, और उसी के साथ फिर आज उनका जो चार्ज दी अफेयर है इंडिया का, ही वाज कॉल्ड बेसिकली द फॉरेन ऑफिस, सर्टनली उसके ऊपर बिल्कुल उसको बताया जाना चाहिए था, दिस इज व्हाट द फॉरेन ऑफिस हैज डन इट। बट आगे की चीज़ें तो फिर देखते हैं कि हाँ, चीज़ें कैसे एक लिहाज से सामने आएंगी, और ये तो इसमें कोई शक नहीं है कि अगर ये सब कुछ सर्टनली स्टैब्लिश तो हो रहा है, क्योंकि इंडिया के अंदर भी बड़ा एक लिहाज से शोर होगा बचा हुआ है,
کہ یہ چیز اگر نکل گئی ہے فائن اور ایسی چیز جو کہ پاکستان کو پتہ چلی وی انڈرسٹینڈ کہ ان کی اوکے جی ٹیسٹنگ سائٹس کدھر ہیں وی انڈرسٹینڈ ان کے لانچرز کدھر ہیں تو اب نو دیٹ یہ ساری کی ساری چیزیں تو مانیٹر ایک لحاظ سے ہو گئی ہیں اب نو آگے دیکھتے ہیں کہ آج اس طرح کا انڈیا کا ایک لحاظ سے جو ہمارے ڈی جی ایس پی آر نے کہا کہ وی آر جسٹ ویٹنگ فار دیئر اپلائی اینڈ دیئر ریزننگ کہ جی اس کو وہ کس طریقے سے ایک لحاظ سے لے کر آتے ہیں آج انڈیا کے اندر بھی بڑی لہر اس کے اندر ہو رہی ہے مودی کو بڑا میں سمجھتا ہوں کہ اس کو ٹارگٹ ایک لحاظ سے کیا تو جا سر رہا کیا ہے انڈیا فائدہ اٹھا رہا ہے جب ہمارے ملک میں ایک کرنٹ سیاسی ایک کرائسس چل رہا ہے کافی زیادہ اشتعار انگیز ہمارا ملک میں سیاسی رجحان جو کافی زیادہ بھپرا پڑا ہے کافی زیادہ ایک دوسرے پہ تنقید ہو رہی ہے کیا انڈیا نے اس کا فائدہ اٹھایا کیا انڈیا پہ جنگی جنون سوار ہو چکا ہے مودی پہ جیسے انڈیا میں بھی الیکشنز آنے والے ہیں کیا انڈیا جو مودی ہے وہ الیکشن سے پہلے جنگ چاہتا ہے سر دیکھیں جو ان کے ایکچولی الیکشن ہونے تھے اس کے اندر تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ سوائے ایک سٹیٹ کے باقی تو بی جے پی ایک لحاظ سے لے گئی ہے تو جو انہوں نے ایک ٹرموائل کریٹ کیا تھا ود ان انڈیا اینڈ ادروائز اور جو ہندتوا کی بات کرتے تھے سارا کچھ ہے اس کو تو انہوں نے جو کہ انکیش کرنا تھا کر لیا بٹ ود ریگارڈس ٹو یہ جو کچھ ہوا اور پرسوں کی آپ بات کریں اور پھر کل جب پریس کانفرنس کے بعد تو ایک تو میں یہ ضرور آپ سے کہوں گا کہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے آپ چاہے پولیٹیکل انسٹیبلٹی کی آپ بات کرتے ہیں پولیٹیکل کوئی ٹرمائل کی اگر پاکستان کے اندر بات کرتے ہیں تو کوئی پولیٹیشینز نے تو نہیں یہ ساری چیزیں ایک لحاظ سے لڑنی ہے کاؤنٹر کرنا دس از ریسپانسبلٹی آف دی آرم فورسز آف پاکستان آرمی ایئر فورس نیوی کی بات کرتے ہیں آپ they understand how to tackle India how to give appropriate response and reply to the India and certainly they are prepared تو مجھے کسی طرح کا کوئی پرابلم اس طرح کا نہیں ہے اینڈ میں سمجھتا ہوں کہ ایون یہ جو پاکستان کے اندر بھی مختلف طرح کی جو باتیں چل رہی ہیں سیاست کے حوالے سے نو کانفیڈنس موو کی بھی آپ بات کرتے ہیں اس میٹر آف اونلی فیو ڈیز آئی تھنک the things are going to be settled by تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ تب تک سچویشن مطلب ہوم فرنٹ کے اوپر اٹ ول بی کنٹرول بٹ ہاں اب یہ جو مسئلہ ایک لحاظ سے ہوا ہے اور یہ پاکستان کی سلامتی کی آپ بات کرتے ہیں پاکستان کی فضائی حدود کی خلاف ورزی کی بات کرتے ہیں it is not tolerable میں صاف آپ سے بتا دوں تو سر آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کو احتجاج کرنا چاہیے اس کے خلاف جا کے اقوام متحدہ میں اور دیگر تنظیمات کے ہمیں احتجاج سے آگے بڑھنا ہوگا احتجاج سے کوئی فرق نہیں پڑتا یہ بڑا بے شرم ملک ہے انڈیا جس کو یہ شیطانی ٹرائکا جو ہے وہ رول کر رہی ہے مودی کے نیچے we have to reply them the way the language they understand اور جو جس سے ان کی تھوڑی سی عقل یا ہوش ٹھکانے آتے ہیں اور یو نیور نو کہ جب اس دفعہ ان کو جواب دیا جائے گا تو اگین وہ ان کو ڈیفیٹ بھی ہوگی اور یہ بہت سارے لوگوں کو میڈل دیتے آپ کو نظر آئے گا جس طریقے سے انہوں نے جو ایئر فورس کا ان کا آفسر تھا ونگ کمانڈر ابھینندن جب اس کو انہوں نے سیکنڈ ہائیسٹ گیلنٹری ایوارڈ دیا تھا تو آئی ایم شیور اسی طریقے سے لوگوں کو یہ ایوارڈ تقسیم کریں گے انڈین لوگوں کو جو ہے وہ جھوٹ ایک لحاظ سے بولتے نظر آئیں گے بٹ آئی ایم ویری شیور کہ یہ بڑا اپروپریٹ جو ہے وہ ہر لیول کے اوپر میں سمجھتا ہوں کہ انڈیا کو جواب دیا جائے گا چلیں سر تھینک یو سو مچ فار جوائننگ ناظرین شاہ انڈیا بھول گیا ہے 27 فروری کا واقعہ جب ہماری پاک فوج کے افسران نے ہمارے ایئر فورس کے افسران نے ان کے جہاز کو مار گرایا تھا اور ان کے پائلٹ کو پکڑا تھا اور کافی ان کو چائے پلا کے رخصت کیا تھا اور انہوں نے کہا تھا دی ٹی واز فینٹاسٹک تو شاید انڈیا بھول گیا ایک بار ان کو واپس چائے پینے آنا چاہ رہے سے پہلے وہ ناشتہ کرنے آئے تھے ہم نے جب بھی ان کو ڈھول چکائی تھی ہم نے ان کو اس بار چائے پلا کے بھیجا تھا تو انڈیا آنا چاہتا ہے لڑنا چاہتا ہے تو لڑ لے ہماری پاک فوج ہمارے تمام افسران تیار ہیں دیٹس آل فار ٹونائٹ مجھے دیجیے اجازت اللہ حافظ وائس آف نیشن کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے اور بیل کے آئیکن پر کلک کیجیے تاکہ آپ ہماری تمام آنے والی ویڈیوز سے باخبر رہ سکیں